बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को इसकी पहली और दूसरी किस्त जो है वो आपको पसंद आई होगी। अभी तीसरी और चौथी किस्त हम लोग आज पेश करेंगे। वफा के दीप, किस्त नंबर 3। क्या बात है तेरी मनाल, तूने सच में सेल्फी ली वो एक आर्मी वाले के साथ। सबा इसका मोबाइल देखकर बोली, ये तो है, तुझे पता है एक फड्डा हो गया है मुझसे। वो उंगलियां मरोड़ते हुए बोली, क्या हुआ आज फिर तेरी और इस नकचड़ी रमन की बच्ची की मुंह मारी हुई होगी। तुझे समझाया था अब ज़रा अपनी ज़बान को काबू रखना। हम सब ने कॉलेज ट्रिप पर मरी जाना है, मगर ना जी, वो मनाल ही क्या जो बात सुन ले। अब वो तेरी ताई के है और ताई तेरी अम्मी के कान भरेगी और हम सब नहीं जा सकेंगे लास्ट टाइम की तरह। सबा मुंह बनाकर बोली, रमन से कोई बात नहीं हुई, जो हुआ ताया अब्बू के सामने हुआ है। तू इसको दफ़ा कर, मैं तुझे बताऊं अब जो हुआ वो इससे भी बुरा हुआ है। तू सुन ले तो सदमे से मर जाएगी। वो रोंसी होकर बोली, चल बोल अब तूने क्या कर दिया मिस ड्रामा क्वीन। वो ना ये जो बंदा है ना सेल्फी वाला। हाँ आगे भी बोल। ना मुझे सुबह कॉलेज आते हुए मिला था, तब ना मेरा एक्सीडेंट होने वाला था। क्या, कैसे, पहले क्यों नहीं बताया? कोई चोट तो नहीं लगी तुझे, ठीक तो है तू? सबा फिक्रमंदी से बोली, हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ और चोट भी नहीं लगी मुझे, बस वो ना, क्या वो ना, आगे तो बोल। इसके साथ इसके सीनियर भी था। अच्छा फिर इसके साथ पिक क्यों नहीं बनाई तूने? इसके साथ बनाती ना यार, इसने मुझे गाड़ी से बचाया। और क्या पूरी बात करने का क्या लेगी, कब से आधी अधूरी बात कर रही है। सबा तप कर बोली, यार इसने मुझे मुझे अनजाने क्या क्या कहा तो मैंने गुस्से में हमें इसने इसको सड़ियल बोल दिया। क्या क्या बोला तूने? वो सदमे से चलाते हुए बोली, तूने एक आर्मी ऑफिसर को बोला ये तेरे अकल घास चरने गई थी, पागल हुई थी, या तेरी अकल पर पर्दा पड़ गया था? वो सदमे से निढाल होकर बोली, तुझे क्या हो गया यार, तूने क्या कर दिया? बोलती तो सोच समझ कर। मुझे क्या पता, इल्हाम हुआ था मुझे, वो इलाही बख्श का सीनियर है, पता होता तो ऐसा करती। मनाल मुंह टेढ़ा करके बोली, बस कर, रहने दे, तुझे आदत है बिना सोचे समझे बोलने की। यार लोग तरसते हैं आर्मी वालों से मिलने के लिए और तू ऐसा बोल कर आ गई, लानत है तुझ पर। सबा का सदमा किसी तौर कम नहीं हो रहा था। अब बता क्या करूं? वो बोली, मैं क्या बताऊं, सारा कसूर तेरी ज़ुबान का है, खंदक है इसके आगे। मनाल के हाथ झटक कर बोली, ऐसा करते हैं, वो फिर कहीं मिला तो सॉरी बोल दूंगी। कैसा? मनाल बोली, जैसे वो तो तेरे लिए पूरे शहर का चक्कर लगा रहा होगा। कब शहजादी से मुलाकात हो, कब वो फिर से अपने लिए लकब सुने और तू इस पर एहसान करते हुए माफ़ी मांगे। मर जा, तेरी जैसे दोस्त नहीं होनी चाहिए। जा रही हूँ मैं, अब बात नहीं करूँगी कभी तुझसे। मनाल खफा खफा सी बोली और जाने के लिए खड़ी हुई। अच्छा रुक जा यार, सोचते हैं कुछ है। अब ऐसे तो ना कर, मेरी प्यारी दोस्त है तू। सबा इसके पीछे आई और इसके साथ चलते हुए बोली, वो बंदा क्या नाम है इसका जिससे तूने ऑटोग्राफ लिया था? सबा ने सोच कर बोला, इलाही बख्श। हाँ वही, अपनी डायरी चेक कर, इसने क्या लिखा है? कोई फ़ोन नंबर भी दिया है कि क्या? नहीं, ये तो नहीं देखा मैंने। इसने जल्दी से अपनी डायरी देखी और मुंह बनाकर रख दी। वहाँ कोई नंबर नहीं था, फ़कत ये लिखा हुआ था, दुनिया मोमिनों के कैद खाने और काफिरों के लिए जन्नत है। वो अपनी शर्ट साफ करके पहन कर बाहर आया तो एहतशाम के अब जाहिद और बिलाल भी वाशरूम के बाहर खड़े थे और इसको बड़ी ही गहरी नज़रों से देख रहे थे। क्या है, क्या मुसीबत आ गई जो ऐसे मेरे सर पर खड़े हो? वो खा जाने वाली अंदाज में बोला, ये तो सब तो बताएगा लाले, क्या सीन है? बड़ा से एक्सीडेंट हो रहे हैं, मेरी जान बचाई जा रही है, बड़ी चॉकलेटें तकसीम हो रही हैं, और ये दाग क्या कहने? वो क्या कहते? बिलाल एहतशाम ने इसकी शर्ट पर हाथ रखकर बोला, हाँ दाग तो अच्छे होते हैं। बिलाल को आंख मारकर वो सारे कहका लगाने लगे, हो गया तुम्हारा बेहुदा मजाक। और वो सब कैसे पता चला तुम लोगों को? वो आईब्रो उचक कर बोला, एफबी पर आ रही थी। जाहिद संजीदगी से बोला तो सब इसको देखने लगे। इसकी बात समझ कर आने पर वो सब हंसने लगे। सीधे से बताओ तुम लोगों को ये सब किसने बताया? वो सोचने लगा, इलाही बख्श ने बताया है ना, इसको तो छोड़ना नहीं है मैंने। वो वहाँ जाते हुए बोला, इस लिपस्टिक वाली को भी छोड़ना, बड़ी जीदार लगती और समझदार भी। जिसको तू पहली नज़र आ गया तो क्या किया है वो शेर की बच्ची, तुझे तेरे मुंह पर बोल गई सलाम है इसकी जुर्रत को? जाहिद ने बाकायदा सलाम देते हुए कहा, इसने तो ये सब मुझे नहीं, इलाही बख्श को बोला था। मुझे बोलती तो मैं बताता इसको, अब देख एक बार मिल जाए फिर बताऊंगा मैं इसको। वो मनाल का चेहरा याद करके बोला, अरे दोस्त ये लड़कियां ऐसी ही होती हैं, थोड़ी मूडी, थोड़ी लापरवाह, पर बड़ी क्यूट होती हैं।
اگر کہیں مل جائے تو نرمی سے بات کرنا، بہت نازک دل کی ہوتی ہیں۔ بلال اس کو سمجھاتے ہوئے بولا، تجھے بڑا تجربہ ہے لڑکیوں کا، خیر سے تجھے روحان بلال کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر بولا، تجربہ تو ایک ہی ہے، ابھی تک مجھے وہ شرما کر بولا تو روحان بھی مسکرانے لگا۔ اس کو مسکراتا دیکھ کر وہ چاروں یاہو بولے، جو لڑکی تجھے پہلی ملاقات میں مسکرانا سکھا گئی ہے وہ تجھے کھول کر ہنسنا سکھا دے گی۔ دوست اس کا ہاتھ تھام لے، ہمارا تو یہی مشورہ ہے، باقی تیری مرضی۔ احتشام اس سے بولا تو باقی سب نے اس کی تائید کی اور روحان سر ہلا کر وہاں سے چلا گیا۔ گاڑی میں بیٹھ کر مرر سیٹ کر کے اپنا چہرہ اس میں دیکھا اور نگاہ سامنے پڑی چاکلیٹ پر گئی تو اس کی آنکھیں جگمگانے لگی۔ مس پھلجڑی بول کر گاڑی سٹارٹ کر دی اور گھر کی جانب بڑھ گیا۔ وفا کے دیپ، قسط نمبر 4۔ مائیں مائیں کہاں ہیں آپ؟ وہ کالج سے آتے ہی اپنی امی کو آواز دینے لگی۔ کیا بات ہے لڑکی، کیا طوفان مچا رکھا ہے؟ آتے ساتھ ہی کیوں گھر سر پر اٹھا رکھا ہے؟ کیا ہو گیا؟ اپنی ماں تمہاری کچن میں ہوگی۔ صالحہ بیگم اس کو دیکھ کر بولی، تائی مجھے پتہ ہے، میری ماں 24 میں سے 12 گھنٹے کچن میں ہوتی ہے اور یہ اتنا بڑا گھر سر پہ اٹھا نہیں سکتی، اور طوفان میں نہیں آپ کی اولاد مچاتی ہے۔ وہ دعابن بولی، بہت بدتمیز ہوتی جا رہی ہو تم دن بدن، تمہاری ماں سے بات کرنا پڑے گی، لگام ڈالے تمہیں، ورنہ پچھتانا پڑے گا ایک دن، نہ کٹوائے گی کبھی۔ صالحہ بیگم نے اپنے دل کے پھپھولے پھوڑے، تائی آپ میری ٹینشن نہ لیں، بس اپنی اولاد کی فکر کریں، میری فکر کے لیے امی اور تایا ابو ہیں۔ ویسے آپ کی لاڈلی نہیں آئی ابھی تک، میرا اور اس کا کالج ایک ہی ہے اور وہ روز لیٹ آتی ہے، اس پر کبھی توجہ دیں۔ کون ناک کٹواتا ہے، میں یا وہ؟ منال اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بے خوفی سے بولی، منال حد میں رہو اپنی، ورنہ میں حشر کر دوں گی تمہارا۔ صالحہ بیگم غضب و غضب ہو کر بولیں اور وہ اس پر ہاتھ اٹھاتی اس سے پہلے انجانے کہاں سے فرزانہ بی بی آئیں۔ کیا ہو گیا ہے، اتنا غصہ کیوں کر رہی ہیں؟ وہ اپنا لہجہ نرم لہجے میں بولی، یہ تم اپنی اس بدزبان لڑکی سے پوچھو، اس کا کچھ کرو، سمجھاؤ اس کو، ورنہ رونا ہے تم کو اس کی وجہ سے ایک دن۔ شوہر تمہارا سر پر نہیں، بیٹا اللہ نے دیا نہیں، اور بھائی تمہارا تمہیں پوچھتا ہے نہیں، ہمارا ساتھ نہ ہوتا کب کے مر کھپ گئی ہوتی۔ تم ماں بیٹی ہمارا احسان ماننے کی بجائے زبان چلاتی ہے یہ لڑکی، اگر اس کا یہی حال رہا تو کسی نے اس کو منہ نہیں لگانا، سدا تمہارے سر پر بیٹھی رہے گی۔ اللہ نہ کرے، بھابھی کیسی باتیں کری ہیں، اللہ سب کے بیٹیوں کا نصیب اچھا کرے اور میری بیٹی کا بھی۔ وہ بھری آواز میں بولی، تائی آپ کو کیا کوئی؟ منال خاموش ہو جاؤ۔ فرزانہ بی بی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو خاموش رہنے کا بولا۔ سوری بولو اپنی تائی سے۔ منال فرزانہ بی بی کی اس فرمائش پر منال کے گویا سر سے لگی اور تلوں پر بجھی۔ ڈیئر ماں جی، ایسی کوئی بدتمیزی نہیں کی جو میں آپ کی جٹھانی صاحبہ سے معافی مانگوں، بات انہوں نے شروع کی تھی اور غلط بھی۔ وہ بول کر پاؤں پٹکتی ہوئی اپنے کمرے کی طرف چل دی۔ دیکھا تم نے فرزانہ کتنی بدتمیز ہوگی، میں اس کی دشمن نہیں ہوں، اگلے گھر جائے گی تو تنگ ہوگی، میری رمن بھی ہے، اس کو دیکھا ہے تم نے؟ جی بھابھی میں سمجھاؤں گی اس کو، وہ ہلکی سی آواز میں بولی۔ بہتر بھی یہی ہے۔ صالحہ بیگم نحوست سے بول کر وہاں سے چلی گئیں اور فرزانہ بی بی ایک بار پھر کچن میں چلی گئیں جہاں بہت سے کام ان کے منتظر تھے۔ وہ گھر آیا، سارا گھر خاموشی میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ وہی لانج میں صوفے پر گرنے کے انداز میں بیٹھ گیا، سر کو صوفے سے لگا کر آنکھیں موند لیں اور ٹائی کی نٹ ڈھیلی کرنے لگا۔ کیا بات ہے روحان، آج بہت تھک گئے ہو کیا؟ ہاجرہ خاتون کا نرم سا لہجہ اس کے کانوں سے ٹکرایا تو سیدھا ہوا۔ نہیں امی جان، ایسی کوئی بات نہیں، آپ گھر پر ہیں، میں سمجھا شاید گھر پر کوئی نہیں، اتنی خاموشی تھی۔ نہیں میں تو آج نہیں گئی آفس، اور بابا تمہارے ابھی آئے نہیں؟ لائبہ آج کالج سے جلدی آ گئی تھی اور شجاع ابھی نہیں آیا۔ وہ اس کو تفصیل سے سب کا بتانے لگیں۔ اچھا جی، لائبہ کیوں جلدی آ گئی تھی؟ طبیعت ٹھیک ہے اس کی؟ اور آپ کیوں نہیں گئیں؟ اور وہ چھوٹی بہن کا سن کر تھوڑا پریشان ہو گیا کر بولا، ہاں سب ٹھیک ہے، میرا آج موڈ نہیں تھا اور لائبہ کے کالج نے شاید کوئی ٹرپ پلان کیا ہے، اس کی تیاری کے چکر میں آج جلدی آ گئی، اب ذرا مارکیٹ گئی ہوئی ہے، کچھ سامان لینا تھا۔ اوکے ٹھیک، کب اور کہاں جانا ہے اس نے؟ وہ واپسی کب کی ہے یہ تو نہیں پتہ، ابھی میری بات نہیں ہوئی، ایسا کرو شام میں خود پوچھ لینا۔ وہ بولیں، جی ٹھیک ہے، میں بات کروں گا اسے، لیکن آپ بھی اس کو سمجھا دیں اکیلے نہیں جانا، اکیلے نہیں جانا، اس نے شجاع جائے گا اور تو وہ بھی جائے گی، ورنہ نہیں۔ وہ دو ٹوک انداز میں بولا، بات تو ٹھیک ہے تمہاری، بول دوں گی، اس کو کھانا لگاؤں تمہارے لیے جب تک تم فریش ہو جاؤ؟ اوکے ٹھیک ہے، آپ کھانا لگائیں، میں 10 منٹ تک آیا۔
वो उठा और अपने कमरे में चला गया और हाजरा खातून इसके लिए खाना लगाने लगी। कमरे में आकर इसने एक बैग एक तरफ फेंका और ख़ुद बेड पर उल्टी लेट गई। इसकी ब्राउन आंखें आंसुओं से लबरेज थी। पता नहीं क्या मिलता है इन लोगों को, दूसरों की तकलीफ़ में दखल देकर। जब देखो एक ही बात, बाप नहीं है, भाई नहीं है, ज़ख्म पर ज़ख्म देती हैं, और अल्लाह आप भी इनको कुछ नहीं कहते। वो छत की तरफ देख कर बोली और आंख से गिरने वाले आंसुओं को जल्दी साफ़ किया, जैसे कोई देख लेगा तो इसकी कमज़ोरी जानकर इसको मज़ीद परेशान करेगा। वो ऐसे ही काफ़ी देर लेटी अपने अल्लाह से बातें कर रही थी जब इसकी अम्मी खाना लेकर आई। खाने की डिशेज एक तरफ रख कर वो इसके पास आकर बैठी, प्यार से इसके सहलाने लगी और बोली, मुन्ना अभी तक चेंज नहीं किया तुमने, ऐसे ही पड़ी हो, नमाज भी नहीं पढ़ी होगी तुमने अभी तक। उठो बच्चे, उठो मेरा बच्चा, चेंज करो और खाना खाकर नमाज़ पढ़ो, फिर बेशक आराम करना। मुझे नहीं खाना और ना चेंज करना, नमाज़ पढ़ती हूँ। कुछ देर तक वो सुस्ती से बोली, बुरी बात है बेटा, खाने से नाराज़ नहीं होते, और तुम क्यों बदतमीज़ी करती हो अपनी ताई से, वो बड़ी हैं, कोई बात करती हैं तो बर्दाश्त किया करो, ऐसे जवाब ना दिया करो, अच्छी बेटियां ऐसे नहीं करती, और तुम तो मेरी समझदार बेटी हो। अम्मी आपको नहीं पता वो कैसी कैसी बातें करती हैं, बंदे के दिल को छन्नी कर देती हैं, बार बार ये ताना देती हैं मेरे अब्बू और भाई नहीं है। इसमें मेरा क्या कसूर, जिस अल्लाह ने मुझे भाई नहीं दिया वो इनसे इनका बेटा छीन भी सकता है। वो जल कर बोली, अल्लाह ना करे। फरजाना दहल कर बोली, मुन्ना वो तुम्हारे ताया के बुढ़ापे का सहारा है, कैसे मुंह खोल कर बोल देती हो तुम, कुछ भी ख्याल किया करो बोलते हो। वो इसका समझाते हुए बोली, ताई करती हैं। वो खफगी से बोली, मेरा बेटा बुरे के साथ बुरा नहीं बना जाता, उठो शाबाश, मुंह हाथ धोकर आओ, फिर मैं अपनी बेटी को अपने हाथों से खाना खिलाऊंगी। वो इसको लालच देकर बोली, सच्ची अपनी हाथों से? वो झट से मुस्कुरा कर बोली थी, हाँ ठीक है। फिर वो जल्दी से वॉशरूम में गई और झटपट मुंह हाथ धोकर चौंकड़ी मारकर अपनी अम्मी के सामने बैठ गई और अपनी माँ के हाथ से खाना खाने लगी। ये इसका हमेशा का दस्तूर था। वो झूठ मूठ की नाराज़ होकर या कभी ऐसे ही अपनी माँ के हाथ से खाना खाती थी। जारी है, कंटिन्यू।